बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। तो जैसा कि इससे पहले एक मुकालमा आप समात फरमा चुके, जिसमें मैं और मेरे अजीज़म दोस्त प्रोफेसर अज़र जावेद सदीकी साहब, आज जो हम दूसरा मुकालमा पढ़ने जा रहे हैं उसका मौजू दो दोस्तों के दरमियान महंगाई के मौजू पर मुकालमा है। तो जैसा कि मुकालमा से पहले एक आपने इब्तदाई मंज़र लिखना होता है, तो इसका भी इब्तदाई मंज़र कुछ इस तरह से है। अकील और अज़हर दोनों दोस्त हैं और दोनों एक ही मोहल्ला में रहते हैं। अकील अज़हर से मिलने के लिए उसके घर आता है और दोनों में सिलसिला कलाम का आगाज़ यूं होता है। जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं, दो दोस्त बैठे हुए हैं घर में और उनके दरमियान जो सिलसिला कलाम है वो शुरू हो रहा है। तो उसका आगाज़ कुछ इस तरह से होता है। अकील सबसे पहले मुखातिब है अपने दोस्त अज़हर से। अस्सलामु अलैकुम अज़हर, कैसे हो? वालेकुम अस्सलाम। बस ठीक हूँ। खैरियत है भाई, क्यों सर पकड़े बैठे हो? ये देखो, आज ही बिजली का बिल आया है और वो भी 3,000 रुपये। हाँ, तो आप बिजली का इस्तेमाल कम किया करें ना। भाई, आप तो कमाल की बातें कर रहे हैं। मैंने कौन सा घर पर एयर कंडीशन लगवा रखा है? सिर्फ 2 एनर्जी सेवर और एक पंखा चलता है। दरअसल आजकल बिजली की कीमतें भी आसमान को छू रही हैं। हर दूसरे रोज़ फ़ी यूनिट कीमत बढ़ाकर आवाम पर बिजली गिरा दी जाती है। अभी तो सिर्फ बिजली का बिल आया है, उसके बाद सुई गैस का बिल और फिर टेलीफोन का बिल। बिलों की भरमार है। शायद इसीलिए अनवर मसऊद ने कहा था, जो चोट भी लगी है वो पहली से बढ़ के थी। जो चोट भी लगी है वो पहली से बढ़ के थी। हर ज़र्ब करबे नाक पे मैं तिल मिला उठा। पानी का, सुई गैस का, बिजली का, फ़ोन का। पानी का, सुई गैस का, बिजली का, फ़ोन का। बिल इतने मिल गए हैं कि मैं बिल बिला उठा। वाह भाई, सुखन शनास हो गए हो। भाई, बेबसी, जुल्म, नाइंसाफ़ी इंसान को ज़बान दे देते हैं। आज महंगाई जीते जी गला घोंट रही है। महंगाई से सिर्फ आप ही नहीं बल्कि पूरा मुल्क ही परेशान है। मियाँ के कारोबार की ये हालत है कि रोज़ बरोज़ ज़वाल है। सुबह से रात गए तक दुकान पर बंधे रहते हैं। मुश्किल से 20-25 हज़ार माहाना आमदनी है। सिर्फ बिजली का बिल ही 3,000 रुपये है। फिर गैस का बिल और दीगर अखराजात अलग से हैं। महंगाई ने तो खास तौर पर गरीबों की कमर तोड़ दी है। पाकिस्तान की अक्सरियत गुर्बत की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर है। मौजूदा हुकूमत ने कई टैक्स आयद कर दिए हैं, जिनकी वजह से महंगाई में बेपनाह इजाफा हुआ है। हालांकि हुकूमत को चाहिए कि महंगाई के सदेबाब के नकूश के लिए कोशिश करे। हुकूमत से उम्मीद रखना तो मेरे ख्याल में सिवाय खाम ख्याली की कुछ नहीं। हुकूमत को अवाम के मसाइल की क्या फ़िक्र है? हुक्मरानों के मुतल्लक शायद इसीलिए इकबाल ने कहा था, ख्वाब से बेदार होता है ज़रा महकूम अगर। ख्वाब से बेदार होता है ज़रा महकूम अगर, फिर सुला देती है उसको हुक्मरान की साहरी। दरअसल मुनाफाखोरों ज़ख़ीरा अंदोज़ों की वजह से भी महंगाई में इजाफ़ा हुआ है। मैं तो हर वक्त परेशान रहता हूँ। क्या खबर ये महंगाई का सैलाब हमें कहाँ पहुँचा कर दम लेगा। ये तो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो इसका सद्देबाब करे। वाकई महंगाई ने तो खुशहाल ज़िंदगी को नामुमकिन बना दिया है। और हर शख्स हसूल ज़र की दौड़ में सरगर्दा है। हर कोई रातों रात अमीर बनना चाहता है। कनात की दौलत से तो हमारा मुआशरा तही दामन हो गया है। दरअसल महंगाई को बढ़ाने में ना हमारा भी अमल दखल है। हम फजूल खर्ची से काम लेते हैं
اور یہاں پہ مجھے وہ اظہر صاحب وہ بات یاد آئی کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے دوست ہیں، واہ، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم فضول خرچی نہیں کریں۔ متفق۔ تم ٹھیک کہتے ہو، لیکن اعتدال سے خرچ کرنے والوں کا بھی یہی حال ہے۔ وہ کیسے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم روزمرہ کے معمولات میں سادگی کو رواج دیں اور کفایت شعاری سے کام لیں اور توکل کا دامن تھامیں۔ اس دور میں تو واقعی اس کی سخت ضرورت ہے۔ لیں جی ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ہمارا مکالمہ یہ دو دوستوں کے درمیان مکالمہ تھا، جس میں ایک مہنگائی کے موضوع پر ہے۔ اس میں کچھ باتوں کو مزید ایڈ کیا جا سکتا ہے۔ اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ مکالمہ مہنگائی کے موضوع پر ہے، اس میں حکومت کی ذمہ داری ہے، ہماری ذمہ داری ہے، ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کی ذمہ داری ہے۔ اور ویسے بھی اظہر صاحب مجھے ایک اور بات یاد آ گئی مہنگائی کے موضوع پر، اس میں غالباً کوئی اللہ والے ہیں، یا تو وہ امام غزالی رحمۃ اللہ ہیں یا شاہ ولی اللہ ان میں سے کوئی ہیں، جو کہتے ہیں کہ مہنگائی میں ایک یہ بھی وجہ ہوتی ہے کہ جب بازار میں مارکیٹ میں کوئی چیز آتی ہے، اس کے مہنگے ہونے میں یہ وجہ ہوتی ہے کہ جب وہ نئی چیز آتی ہے تو اس میں لوگ زیادہ اس کو حاصل کرنے کے لیے بازار دوڑتے ہیں، اور وہ چیز پھر چونکہ کم ہوتی ہے اور اس کو خریدنے والے زیادہ ہوتے ہیں، تو اس لیے پھر وہ چیز جو ہے وہ عروج پر پہنچ جاتی ہے اور اس کو مہنگی ہونے کے سبب جو ہے وہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ مارکیٹ میں بازار میں جب کوئی چیز آتی ہے تو ہم فوراً سے یہ برانڈ کیوں زیادہ مہنگے ہیں، کیونکہ لوگ زیادہ لینا شروع ہو گئے ہیں، اور اب یہ کسی عام انسان کی عام آدمی کی پہنچ نہیں رہی، کیونکہ امیر لوگوں نے اس چیز کو زیادہ عروج پر پہنچایا، زیادہ اوج کمال پر پہنچایا، اور اس وجہ سے وہ چیز مہنگی ہے۔ جو چیز مارکیٹ میں جو چیز کوئی خریدتا نہیں ہے وہ سستی ملتی ہے، کیونکہ خریدنے والے کم ہیں۔ تو اس لیے مہنگائی کے لیے حکومت کا، ہمارا اور ذخیرہ اندوزوں کا، منافع خوروں کا، ان کا بھی بڑا عمل دخل ہے۔ ہم سب کو چاہیے کہ اس کے لیے مہنگائی کو کم کرنے کے لیے ہم اس کا خود حل نکال سکتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس میں آپ بھی اپنے ذہن کو استعمال کر سکتے ہیں مہنگائی کے موضوع پر۔ یہ دو دوستوں کے درمیان تکرار ہے، اور اس میں پھر اختتامی کلمات ہیں کہ باتوں ہی باتوں میں کافی وقت گزر جاتا ہے، اور پھر وہ عقیل جو ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے ایک ضروری کام جانا تھا، مجھے اجازت دو، اللہ حافظ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اپنا خیال رکھیے گا۔ لیں جی اظہر صاحب، آپ بھی اپنے بچوں سے کوئی بات۔ جی بالکل، پروفیسر عقیل صاحب نے بڑی اچھی بات کی، ان کی بات جو ہے وہ دلوں میں نقش کرنے والی ہے۔ تو اسی لیے ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی اپنی زندگیوں کو جو ہے وہ میانہ روی سے جو ہے وہ گزاریں، کیونکہ ہمارا اسلام بھی اور ہمارے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، ان کی سیرت مبارکہ کو بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہاں سے بھی ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو جو ہے وہ میانہ روی سے جو ہے وہ گزاریں، اعتدال پسندی سے گزاریں۔ تو اسی لیے پیارے بچوں، آج میری طرف سے اور محترم پروفیسر عقیل صاحب کی طرف سے نیک تمناؤں اور نیک دعاؤں کے ساتھ والسلام، شکریہ، سلامت رہیے، آباد رہیے۔